नाज़रीन करम, आप देख रहे हैं साला डिजिटल उर्दू पर आज का न्यूज़ बुलेटिन, जहां हम आपके लिए मुल्क और दुनिया की अहम और मुस्तनद खबरें पेश करेंगे। सियासत, समाज, मईशत, मज़हब और अवामी ज़िंदगी से जुड़ी ताज़ा पेशरफ्त के साथ अहम फैसले, नुमायाँ वाक़यात और वो सब कुछ जो आपको बाखबर रखता है। चलिए खबरों का आगाज़ करते हैं। सोशल मीडिया पर हज 2026 के दौरान शदीद हुजूम और बदनज़मी दिखाने वाली वायरल वीडियोस को जाली और AI से तैयार करदा करार दे दिया गया है। इस हवाले से सऊदी अरब के मारूफ सोशल मीडिया अकाउंट द होली मॉस्क्स ने वजाहती बयान दोबारा शेयर करते हुए अवाम को खबरदार किया कि इन वीडियोस का हकीकत से कोई ताल्लुक़ नहीं है। रिपोर्ट के मुताबिक सोशल मीडिया पर इस नौयत की सनसनीखेज़ और खौफ फैलाने वाली जाली वीडियोस अक्सर ज़्यादा व्यूज़, ट्रैफिक और मोनेटाइजेशन आमदनी हासिल करने के लिए भी शेयर की जाती हैं। माहिरीन का कहना है कि AI से तैयार करदा मुतनाज़ा या जज्बाती मवाद सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर तेज़ी से वायरल हो जाता है, जिससे बाज़ अकाउंट्स इश्तिहार और ऑनलाइन मोनेटाइजेशन के ज़रिए माली फ़ायदा उठाने की कोशिश करते हैं। ये वीडियोस झूठ और मनगढ़ंत हैं। हुक्काम के मुताबिक इन वीडियोस का मकसद हज के इंतज़ामात के ख़िलाफ़ गलत तासुर पैदा करना भी है और खौफ व हरास फैलाना है। रियासत कर्नाटक के ज़िला गदग में राशन की तकसीम के दौरान बायोमेट्रिक सर्वर मुसलसल ख़राब होने से अवाम शदीद मुश्किल का शिकार हैं। गुज़िश्ता एक हफ़्ते से इस मसले पर किसान, ख़वातीन और बुज़ुर्ग अफराद शदीद परेशानी में मुब्तला हैं। सूरत हाल यह है कि लोगों को सुबह से शाम तक कतार में खड़े रहने के बावजूद राशन नहीं मिल पा रहा है। मुतल्लिक़ा महकमे की जानिब से कोई मुअस्सर इक़दाम न किए जाने पर लोग शदीद गुस्से में हैं। लिहाजा किसानों, ख़वातीन और बुज़ुर्ग शहरियों ने सोसाइटी के अहाते में जमा होकर एहतजाज किया और हुकूमत और इंतज़ामिया के ख़िलाफ़ नारेबाजी की। मुज़ाहिरीन ने कहा कि हमें इंसाफ चाहिए, सर्वर मसला फ़ौरी हल करें। उनका कहना है कि हुक्काम बुनियादी सहूलियात फराहम करने में मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुके हैं। किसानों का कहना है कि एक तरफ मानसून के बायस खेती बाड़ी का सीज़न शुरू हो चुका है, दूसरी जानिब राशन के लिए पूरा दिन कतार में खड़े रहना पड़ रहा है। उनके मुताबिक न खेती का काम हो रहा है और न ही राशन मिल रहा है। अदाकार रणवीर सिंह ने कर्नाटक के शहर मैसूरू में चामुंडी हिल पर चामुंडेश्वरी देवी के दर्शन किए और खुसूसी पूजा की। अदाकार ने आम अकीदतमंद की तरह कतार में खड़े होकर मंदिर में दाखिला लिया, जिस पर वहां मौजूद अफराद हैरान रह गए। मास्क पहनकर मंदिर के गर्भगृह तक पहुंचे और इबादत और दुआएं की। अदाकार ने माजी में देव नर्तन से मुताल्लिक़ मुबैना तौहीनामेज़ रवैये के मामले के बाद ये हाज़िरी दी है। इस तनाज़े के बाद रणवीर सिंह पर सख्त तनक़ीद की गई थी। उन पर मजहबी जज्बात मजरूह करने का इल्ज़ाम था। अदालत की हिदायत के बाद रणवीर सिंह ने चामुंडी के दरबार में हाज़िर होकर माफ़ी तलब की। किसी किस्म की तशहीर या पेशगी इत्तला के बग़ैर आम ज़ायर की तरह आकर वापस रवाना हुए। रणवीर सिंह के इस अचानक दौरे और ख़ामोश अंदाज ने सोशल मीडिया पर भी काफ़ी तवज्जो हासिल कर ली है, जहां कई सारिफीन इसे माफ़ी का खामोश पैगाम कह रहे हैं। ज़िला कोप्पल में शदीद आंधी और मूसलाधार बारिश से मामूलात ज़िंदगी मुतासर हो गए हैं। कोमलापुर गांव में तेज़ हवाओं के साथ बारिश में एक बड़ा दरख्त अचानक उखड़ गया। सड़क पर ट्रैफिक की आमद और रफ्त बुरी तरह मुतासर हुई और कुछ वक्त के लिए गाड़ियों की कतारें लग गईं। किसी जानी नुकसान की इत्तला नहीं है। महकमे मौसमियात के मुताबिक शुमाली कर्नाटक के मुख्तलिफ अज़ला में गुज़िश्ता चंद दिनों से प्री मानसून बारिशों और तेज़ हवाओं का सिलसिला जारी है। आइंदा दिनों में भी मज़ीद बारिश और आंधी का इम्कान ज़ाहिर किया गया है। हुक्काम ने शहरियों को ख़राब मौसम के दौरान गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज करने और एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने की हिदायत दी है। केरला के साबिक़ वज़ीर आला पिनाराई विजयन से जुड़े CMRL मनी लॉन्ड्रिंग केस में इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट ED ने रियासत भर में तकरीबन 10 से 12 मुकामात पर छापे मारे, जिनमें तिरुवनंतपुरम, कुन्नूर और कोझिकोड शामिल हैं। सख्त सिक्योरिटी के दरमियान तलाशी मुहिम शुरू की गई। इस दौरान तिरुवनंतपुरम में पिनाराई विजयन की रिहाइश गाह के बाहर CPIM कारकुनों ने एहतजाज भी किया।
بعض مقامات پر معمولی دھکم پیل اور گاڑیوں کے نقصان کی بھی اطلاع ہے۔ یہ معاملہ CMRL منی لانڈرنگ کیس سے متعلق ہے، جس میں الزام عائد کیا گیا ہے کہ کمپنی نے 2017 سے 2021 کے درمیان پنرائی وجین کی بیٹی ٹی وینا کی IT فرم ایگزولوجیکل سولوشنز کو تقریباً 1.72 کروڑ روپے یا بعض رپورٹس کے مطابق 2.7 کروڑ روپے تک کی ادائیگی کی، حالانکہ مبینہ طور پر کوئی حقیقی IT خدمات فراہم نہیں کی گئیں۔ یہ کارروائی کیرلا ہائی کورٹ کے 26 مئی کے فیصلے کے بعد سامنے آئی، جس میں عدالت نے CMRL اور دیگر عہدیداروں کی جانب سے ED تحقیقات روکنے کی درخواستیں مسترد کر دی تھیں۔ ادھر CPIM نے ان چھاپوں کو سیاسی انتقام اور مرکزی حکومت کی انتقامی سیاست قرار دیتے ہوئے سخت مذمت کی ہے۔ دوسری جانب کانگریس اور BJP نے تحقیقات کا خیر مقدم کرتے ہوئے مکمل اور شفاف جانچ کا مطالبہ کیا ہے۔ پنرائی وجین نے میڈیا سے مختصر گفتگو میں کہا کہ انہیں کافی عرصے سے ایسی کارروائی کی توقع تھی۔ فی الحال کسی بڑی گرفتاری یا بھاری برآمدگی کی تصدیق نہیں ہوئی ہے۔ بقرعید سے قبل دارالحکومت دہلی میں مسلم نیشنل فورم کے گو سیوا سیل کی جانب سے ایک خصوصی گو سیوا پروگرام منعقد کیا گیا، جس کا مقصد فرقہ وارانہ ہم آہنگی، بھائی چارہ اور امن کا پیغام دینا تھا۔ پروگرام میں گائے کی خدمت، گودان اور سماجی یکجہتی سے متعلق مختلف سرگرمیوں کا انعقاد کیا گیا۔ اس موقع پر ایک علامتی گائے کے دودھ کی پارٹی بھی منعقد کی گئی، جہاں مختلف طبقات سے تعلق رکھنے والے افراد نے ایک ساتھ دودھ پی کر باہمی احترام اور اتحاد کا اظہار کیا۔ گو سیوا سیل کے قومی کنوینر محمد فیض خان نے کہا کہ اس پروگرام کا مقصد سماجی بھائی چارے کو مضبوط کرنا اور امن کا پیغام دینا اور فرقہ وارانہ ہم آہنگی کو فروغ دینا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ملک میں مختلف مذاہب کے ماننے والوں کو ایک دوسرے کے جذبات اور روایات کا احترام کرنا چاہیے۔ بقرعید 2026 سے قبل دہلی، اتر پردیش اور دیگر ریاستوں میں بعض مسلم تنظیمیں گائے کے تحفظ اور مقامی قوانین کے احترام سے متعلق بیداری مہم بھی چلا رہی ہیں۔ کئی سماجی اور مذہبی شخصیات عوام سے اپیل کر رہی ہیں کہ ایسے معاملات میں حساسیت اور امن و امان کو ترجیح دی جائے تاکہ کسی بھی قسم کی کشیدگی نہ ہو۔ یہ پروگرام سوشل میڈیا اور بعض نیوز پلیٹ فارمز پر بھی توجہ کا مرکز ہے۔ محمد فیض خان کو ایک ایسے مسلم سماجی کارکن کے طور پر جانا جاتا ہے جو طویل عرصے سے گائے کے تحفظ اور فرقہ وارانہ اتحاد کے لیے سرگرم ہیں۔ دہلی میں CNG کی قیمتوں میں ایک بار پھر اضافہ کر دیا گیا ہے، جس کے بعد عوامی ٹرانسپورٹ اور کمرشل گاڑیوں سے وابستہ ڈرائیور شدید پریشانی کا شکار ہو گئے ہیں۔ تازہ اضافے کے بعد دہلی میں CNG کی نئی قیمت 83 روپے 9 پیسے فی کلو ہے، جبکہ 26 مئی سے فی کلو 2 روپے کا نیا اضافہ نافذ کیا گیا۔ دہلی میں یہ CNG قیمتوں میں چوتھا اضافہ ہے۔ اس عرصے کے دوران مجموعی طور پر تقریباً 6 روپے فی کلو تک اضافہ ہوا ہے۔ آٹو رکشہ، ٹیکسی اور ایپ بیسڈ کیب سروسز سے وابستہ ڈرائیور شدید ناراض ہیں۔ ان کی روزانہ کی آمدنی بری طرح متاثر ہو رہی ہے۔ کئی ڈرائیورز نے اس صورتحال کو ناقابل برداشت مالی بوجھ کہا ہے۔ ڈرائیور یونینز نے فوری طور پر آٹو اور کیب کرایوں میں اضافے کا مطالبہ کیا ہے تاکہ بڑھتی لاگت کا کچھ بوجھ کم کیا جا سکے، ورنہ آنے والے دنوں میں احتجاج یا ہڑتال بھی ہو سکتی ہے۔ محکمہ ڈاک نے پدوچیری میں جدید سہولیات سے آراستہ نیکسٹ جنریشن یعنی NG پوسٹ آفس کا افتتاح کیا ہے، جس کا مقصد عوام کو بہتر، تیز رفتار اور جدید ڈاک خدمات فراہم کرنا ہے۔ رپورٹس کے مطابق اس نئے NG پوسٹ آفس میں صارفین کے لیے جدید ڈیجیٹل سہولتیں متعارف کرائی گئی ہیں تاکہ روایتی پوسٹل خدمات کو بھی موجودہ دور کے تقاضوں کے مطابق مزید مؤثر بنایا جا سکے۔ محکمہ ڈاک کے مطابق اس منصوبے کا مقصد پوسٹ آفس نظام کو جدید ٹیکنالوجی سے جوڑتے ہوئے عوام کے لیے سہولت بخش بنانا ہے۔ بنگلورو میں سونے کی قیمتوں میں معمولی کمی ریکارڈ کی گئی ہے۔ آج 24 قیرات سونا 15,829 روپے فی گرام، 22 قیرات سونا 14,510 روپے فی گرام، 18 قیرات سونا 11,872 روپے فی گرام رہا۔ گزشتہ روز کے مقابلے میں 24 قیرات سونے کی قیمت میں 60 روپے، 22 قیرات میں 55 روپے
اور 18 کیرات سونے کی قیمت میں تقریباً 45 روپے فی گرام کی کمی دیکھی گئی ہے۔ یہ قیمتیں اس بلیٹن کے ریکارڈ کرتے وقت کی ہیں۔ شکریہ، گڈ ریٹرنز۔ آج کے نیوز بلیٹن سے اتنا ہی۔ اگلی ملاقات تک اجازت دیجیے، تب تک باخبر رہیں اور اپنا خیال رکھیں۔ کامنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتائیں کہ آپ کون سی نیوز سننا چاہتے ہیں۔ سالار ڈیجیٹل اردو کو سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کریں۔